साज़ के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हम इरशाद चौधरी नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, यूरोप के कसीरुल सकाफ़ती माशरों को, जो बहुत खूबसूरत माशरे हैं, अब भी हैं, लगता है किसी की नज़र लग गई है। अब इस नज़र को उतारने के लिए, क्योंकि जो नज़र लगी है ये तारकीन वतन के लिए जो है मसाइल पैदा कर रही है, और तारकीन वतन जो है उनके लिए मुश्किलात जो है बढ़ती जा रही हैं। वो आपको पता ही है कि क्या क्या मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। तो इस नज़र को उतारने के लिए तारकीन वतन को क्या करना होगा, आज हम उसके ऊपर बात करेंगे। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि इस वक्त जो है, अगर आप दुनिया भर का जायज़ा लें तो अगर कहीं कसीरुल सकाफ़ती माशरे नज़र आते हैं तो सबसे ज़्यादा यूरोप में आपको नज़र आते हैं। बाकी दुनिया में देख लें, हम जनूबी एशिया की तो बात ही नहीं करते कि आपको पता है कि यहाँ बिल्कुल हमारे दिल जो है बहुत छोटे होते हैं। हम किसी और को, हम तो आपस में कौमें एक दूसरे से लड़ रही होती है एक मुल्क की, बाहर के लोगों को हमने क्या कबूल करना है। बांग्लादेश में देख लें, 7 बर्मा से बेचारे लुटे पुटे रोहिंग्या आए, लेकिन उनको कबूल नहीं किया जा रहा। वो जो 1971 के जो बंदे मशरक़ी पाकिस्तान के लोग पड़े हुए वहाँ पर, वहाँ मशरक़ी पाकिस्तान में लोग जो रुक गए थे, उनको आज तक जो है नेशनलिटी नहीं दी गई। इंडिया में देख लें आप तो बंगालियों वाला मामला देख लें, वो हर एक को, मुसलमान को मशरक़ी रियासतों में बंगाली करार देकर निकाल देते हैं। फिर उनके अंदर भी कितने एथनिक मसाइल हैं, या असामी, ये वो, इस तरह के मसाइल पाकिस्तान में भी हैं। अफ़गानों वाला मामला ठीक है आपको। ईरान में देख लें, ईरान ने लाखों लोगों को निकाल दिया, अफ़गानियों को। तो ये हमारे माशरों में तो ना सकाफ़ती तौर पर हम इसको कबूल करते हैं, ना माशी तौर पर। अरब मुल्कों को देख लें, आप सारी ज़िंदगी वहाँ लगा लें, फिर आखिर आपको वापस आना होगा। कोई नेशनलिटी नहीं है, कोई आपके हुकूक नहीं है। जो आपका कफ़ील है वही सब कुछ आपका मालिक होता है अमली ज़िंदगी पर। और इसको तो इसलिए मगरबी NGOs कहती हैं कि गुलामी की एक शक्ल है, अगरचे उसमें कुछ नरमी की जा रही है। तो इन पूरी दुनिया में जब ऐसा माहौल था तो एक खित्ता था यूरोप, जिसमें कसीरुल सकाफ़त थी, जिसमें जो इस्लाम में कहा गया था ना, नबी पर फरमाया था कि किसी काले को गोरे पर फजीलत नहीं है, तो वो हमें अमली शक्ल मिलती थी यूरोप में। जहाँ अगर एक पाकिस्तानी काम कर रहा है तो वो भी उतने ही पैसे ले रहा है, जहाँ जो अगर जर्मनी में जर्मन भी उतने पैसे ले रहा है, बरतानिया में तो बरतानवी भी उतने पैसे ले रहा है, इटली में तो इटालियन भी उतने पैसे ले रहा है। मसावात है। जो हकूक उनके आबाई शहरी के हैं, जो वहाँ का पक्का है, और वही हकूक आपके, अगर आपके पास कागज़ है। तो ये एक ऐसा मॉडल माशरा था यूरोप का कि जिस पे जो है ना, जिसकी जितनी तारीफ़ की है कम है। लेकिन इसको नज़र लग गई है। नज़र कैसे लगी है, ये आपको पता है। वबा के बाद लाखों लोग एक साथ जो है वो यूरोप में दाखिल हुए। सिर्फ 10 लाख तो जर्मनी में शामी महाजरीन दाखिल हुए। शामी और अफ़गान महाजरीन की इतनी बड़ी तादाद, बाकी भी दाखिल हुए, लेकिन इतनी बड़ी तादाद दाखिल हुई है कि 20-25 लाख तो यही बन जाते हैं दोनों। उसके बाद इराकी हैं, उसके बाद अफ्रीकन बहुत गए, पाकिस्तानी तो फिर भी कम है, बांग्लादेशी बहुत गए। तो उसके नतीजे में बहुत से गंदे अंडे भी इस हजूम में चले गए हैं, और उन गंदे अंडों ने पिछले चंद सालों में इतना गंद मचा दिया वहाँ पर कि वहाँ पर अब जो है इन यूरोपीय माशरों में तारकीन वतन के वाले से रद्दमल पैदा शुरू हो गया। जब रद्दमल पैदा हुआ, उसका फ़ायदा किसका हुआ? दाएँ बाजू की जमातों का। तो मुख्तलिफ मुल्कों में पहली बार दूसरे जंग अज़ीम के बाद आप देख रहे हैं कि दाएँ बाजू की हुकूमतें जो है बनती गई हैं। फिर जो है बरतानिया जैसे मुल्क में, जो सबसे ज़्यादा नरम सॉफ्ट मुल्क था, जहाँ सबसे ज़्यादा लोगों को कबूल करने की गुंजाइश थी, वहाँ पर भी देखें आप, रिफॉर्म पार्टी जो है वो एक्सट्रीमिस्ट है इस वाले से, तारकीन वतन के वाले से, वो अब सबसे ज़्यादा मकबूल बन गई है। जर्मनी में भी AFD देख लें आप। तो इस तरह मुख्तलिफ मुल्कों में आप देख लें। हालैंड में तो अच्छा हुआ, अभी नए इलेक्शन में वो विल्डर की पार्टी जो है वो पिछली तरह कामयाबी नहीं हासिल करेगी, उसकी सीटें दूसरे नंबर पर चली गई है, लेकिन वो पिछली बार तो वो भी कामयाब हो गए थे। इस तरह स्वीडन में देख लें आप, राइट की पार्टी आ गई। तो ये एक जो सब कुछ हुआ है, ये क्यों हुआ है? फिर पुर्तगाल जैसे मुल्क में राइट की पार्टी आ गई। उसके नतीजे क्या हुए? उसके नतीजे हुए कि इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़ पॉलिसियाँ बनी हैं। किसी ने नेशनलिटी का अरसा बढ़ा दिया, जैसे पुर्तगाल ने भी 5 साल से उठा के 10 साल कर दिया। 10 साल भी नहीं बल्कि 12-13 साल, क्योंकि वो जो पहले आप कागज़ जमा कराते थे तो पीरियड शुरू होता था, अब कागज़ जब आपके मंजूर होंगे तब आपका पीरियड शुरू होगा। इस तरह स्वीडन जैसा माशरा आप देखेंगे, जो दुनिया में इसकी मिसाल दी जाती थी कि हर वक्त अपनी बाहें खोल के रखता है पूरी दुनिया के लोगों के लिए, वहाँ पर कितनी सख्तियाँ हो गई हैं, पेपर कैंसिल हो रहे हैं, बहुत मतलब इतने मसाइल वहाँ पर लोगों के लिए पैदा हो गए। तो इनकी वजह क्या है? स्वीडन जैसे पुरअमन माशरे को, जहाँ कभी कभार कोई बरसों में कभी किसी की कोई जो है कोई इस तरह की वारदात होती थी जिसमें किसी की जान चली जाती थी, तो वहाँ पर जो है वो आपको पता है कि कितनी ख़राबी पैदा कर दी। ग्रुप बन गए, गैंग बन गए, इराकी, कुर्द और आगे पीछे के। तो ये इन चीज़ों ने फिर मुकामी आबादी जब सोचती है कि हमने इन लोगों के लिए अपने दरवाजे खोले, हमने इन्हें इनके लिए मुलाजमतें दी, अपने घर बने बनाए घर दिए, इनको सोशल सिक्योरिटी दी, इनको इलाज की मुफ्त सहूलत दी, इनके बच्चों के लिए सहूलत दी, इनको बच्चे बुलाने की सहूलत दी, इनको नेशनलिटियाँ दी, और फिर उसके बाद रद्दमल में उनकी बच्चियों पर हमले हों। अभी आप ये देखें कि ताज़ा जो मामला पेश आया है लंदन में, कि एक अफ़गानी ने, जो जिसके घर में वो किराए पर रहता था, उस पर किसी झगड़ा हुआ तो
اس پر بھی 2 بندوں کو زخمی کر دیا اور 1 بندے کی جان لے لی. اس طرح جو ہے مطلب یہ اب یہ روز کا واقعہ. اب گزشتہ روز اسپین میں ایک جو ہے وہ 14 سال کی بچی کے ساتھ 3 تارکین وطن نے زیادتی کر دی. بیچاری بچی جو ہے جا رہی تھی پڑھ کر کہیں پارک میں. تو یہ اس طرح کے واقعات روز رپورٹ ہو رہے ہیں. جب یہ واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں تو اس کے نتیجے میں مقامی آبادی میں رد عمل پیدا ہونا فطری امر ہے. وہ تو صرف رد عمل پیدا ہو رہا ہے. آپ دیکھیں گے ایشیائی معاشرے میں اگر کوئی ایسا واقعہ کوئی غیر ملکی ملوث ہو تو اس کے ساتھ کیا اثر ہو. تو یہ وہ لوگ جو اپنے ملکوں سے بھاگ کر گئے ہیں، اگر ان میں سے اس طرح کا کوئی کام اپنے ملکوں میں کرے تو آپ اندازہ کریں کہ اس کے ساتھ ان کی حکومتیں کیا سلوک کریں. اپنے ملکوں سے بھاگ کر جاتے ہیں اور پھر جب یورپ میں پہنچ جاتے ہیں تو پھر ان کو جو ہے مستی چڑھ جاتی ہے اور پھر یہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ ان کے معاشروں میں جن چیزوں کا تصور نہیں تھا وہ چیزیں انہوں نے وہاں پر جو ہے ڈال دی ہیں. بچیوں پہ حملے، تو یہ تو بہت کامن ہو گیا. روز 1-2 کیس ایسے سامنے آ رہے ہیں جن میں تارکین وطن جو ہے وہ ملوث ہوتے ہیں. اب مصری بھی اس معاملے میں بہت آگے آ گئے. پہلے افغانوں کے زیادہ کیس آ رہے تھے، مصریوں کے بھی آ رہے ہیں، شامیوں کے بھی آ رہے ہیں، افریقنز کے بھی آ رہے ہیں. اور برطانیہ میں آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانیوں نے بدقسمتی سے اتنی بڑی داڑیاں رکھی ہیں، ان میں سے کئی امام مسجد بھی رہ چکے ہیں. اور وہ جو گرومنگ گینگ میں ان کا بچیوں کے ساتھ یہ جو ذاتی کے اسکینڈل سامنے آئے ہیں، تو ان ساری چیزوں نے وہاں پر رد عمل پیدا کیا. اچھا اب اس سے نکلنا کیسے ہے؟ اس میں جو سب سے بڑا فرض ہے نا، کہ وہاں پر تارکین وطن رہ رہے ہیں، جو کمیونٹی ہیں مختلف ملکوں میں، جو تنظیمیں، ان کو اب آگے آنا ہوگا. اگر وہ اپنے بچوں کو مستقل بچانا چاہتے ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ یورپی معاشروں کی یہ خوبصورتی برقرار رہے کہ وہ انہیں ایبزارب کرتے رہیں، وہ انہیں وہاں پر ان کے سارے حقوق حاصل رہیں، تو ان کو پھر یہ جو کالی بیڑے ہیں ان کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا ہوگا. اگر کوئی تارک وطن کسی بچی کے ساتھ زیادتی کرتا ہے تو آپ جب وہاں پر پروٹیسٹ ہوتا ہے، وہاں پر جب لوگ پھول رکھتے ہیں، تو آپ کو وہاں پر موجود ہونا چاہیے اور آپ کو ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا چاہیے. اگر کوئی تارک وطن کسی کی جان لے لیتا ہے تو آپ کو تعزیتی تقریب چاہے چرچ میں ہو، چاہے کہیں گراؤنڈ میں ہو، چاہے پارک میں ہو، وہاں پر مقامی جو تارکین وطن کی کمیونٹیز ہیں ان کے نمائندے موجود ہونے چاہیے اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا چاہیے، تاکہ مقامی آبادی کو یہ پتہ لگے، ان کو احساس ہو کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں. ہاں ان میں کچھ گندے اڈے آ گئے ہیں تو یہ ان سے لاتلگی کا اعلان کر رہے ہیں. یہ ساری چیزیں اب جو ہے ضروری ہوگی. اس طرح آپ دیکھیں، آپ لندن میں جو پروٹیسٹ ہوئے حال میں، تو ڈانٹے باندھے ہوئے جو ہے وہ جناب عالی ان پروٹیسٹوں میں شریک ہو رہے ہیں. آپ نے ایسا کون سا جرم کر رہے ہیں؟ وہاں پر آپ کو مظاہروں کی آزادی ہے. جو ڈانٹے باندھ کر لندن میں مظاہرے کرتے پھر رہے ہیں، اپنے ملکوں میں جا کر اپنا چوں تو کر کے دیکھیں، مظاہرہ تو کر کے دیکھیں. ان کے ساتھ وہاں کی انتظامیہ اور پولیس کیا کرتی ہے؟ ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات درج کر دیے جاتے ہیں، ان کو وہ مار مار کے دمہ بنا دیا جاتا ہے. لیکن جب ان کو مظاہرے کرنے کی سہولت دی گئی ہے تو جناب ڈانٹے باندھ کر آ جاتے ہیں لوگوں کو ڈرانے کے لیے. تو یہ جو لوگ ہیں نا، اگر کوئی کہیں ڈانٹے باندھ کر کوئی کسی مظاہرے میں جاتا ہے تو آپ اس کے باہر نہ کریں، اس سے نکال کر. وہ آپ کا سجن نہیں ہے، وہ آپ کا دشمن ہے. وہ آپ تارکین وطن کمیونٹیز کو نقصان پہنچا رہا ہے. وہ ڈانٹے باندھ کر شریک کیوں ہونا چاہ رہا ہے؟ ایسا کیا مسئلہ ہے؟ کیوں وہ صرف لوگوں میں وہاں کی مقامی آبادی میں خوف لانا چاہتا ہے؟ وہاں لوگ آپ کے ساتھ مل کر مظاہرے کرتے ہیں اور آپ جناب عالی جناب اپنے آپ کو ظاہر کرتے ہیں، آپ بڑے فن خان ہیں، اپنا منہ چھپا کر اور عجیب و غریب شکلیں بنا کر ان میں شریک ہوتے ہیں. تو یہ جو بھی یہ حرکتیں کر رہا ہے اس کو اب یہ کمیونٹیز کو خود کھڑا ہونا ہوگا، روکنا ہوگا، اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اور پھر ان خوبصورت یورپی معاشروں کو بچانے کے لیے. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو پھر اسی طرح اگر رائٹ ونگ کی پارٹیاں جیتتی رہیں گی اور پھر مقامی سطح پر مقامی آبادی میں رد عمل پیدا ہوتا رہے گا، تو پھر ایک دن یاد رکھیں کہ آپ کے لیے وہاں پر اتنے مسائل ہو جائیں گے کہ ہو سکتا ہے آپ کے لیے وہاں پر رہنا مشکل ہو جائے. تو اس پہ سوچیں، غور کریں، اپنے گندے انڈوں کو باہر کریں. اگر آپ کو کسی کے بارے میں پتہ ہے کہ کوئی غلط کام کر رہا ہے تو آپ خود پولیس کو اطلاع دیں. اور اگر کسی کے ساتھ مقامی آبادی کے ساتھ کوئی بھی زیادتی کرتا ہے، آپ کی کمیونٹی کا ہے یا کسی اور ملک سے تعلق رکھتا ہے، آپ متاثرین کے ساتھ کھڑے ہوں، آپ مقامی لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں. تعزیتی تقریب ہو، یکجہتی کی تقریب ہو، آپ بھی پھول لے کر جائیں، آپ بھی ان کے ساتھ ان کو تسلی دیں، حوصلہ دیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ جیسے ہیں، ہم آپ کے معاشروں کی قدر کرتے ہیں. یہ احساس دلانا ہوگا، ورنہ یہ خرابیاں آہستہ آہستہ بڑھتی جائیں گی اور ان کے اثرات جو ہے وہ سب تارکین وطن پر آئیں گے. آج کے لیے اتنا، انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.